अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, अल्लाह ताला से ये उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला ने आपको जहाँ पर भी रखा होगा अपने हिफ्ज़ व अमान में रखा होगा। फिर रूटीन में मैं उठा और मैंने देखा व्हाट्सएप पर जो है तूफ़ान बदतमीज़ी। पहले भी मैं कई वाक़यात को जो है ना रिपोर्ट कर चुका हूँ और आपको बता चुका हूँ कि या अल्लाह इन यूट्यूबर्स को और इन व्हाट्सएप ग्रुपों को अपने आप को वायरल करने वाले लोग जो ये चाहते हैं कि हमारी पोस्टों को लोग देखें और हमारे काम को सराहें, खुदा का वास्ता है इनको मैं मैसेज देना चाहता हूँ, रिपोर्टिंग जो है ना दुरुस्त किया करें। आपकी गलत रिपोर्ट जो है ना शहर के अंदर इंतशार और अनारकी फैला देती है। लोग घरों के अंदर बैठे हुए ना यही सोचते हैं कि यार ये क्या हो रहा है। जेलें भी जो है ना कैदियों और हवालातियों के लिए महफूज नहीं। आज एक वाक़या हुआ है जिसको सोशल मीडिया पे जो है ना पता नहीं कितने को जो है ना एंकर पर्सन या रिपोर्टर जो है ना उसको रिपोर्ट कर रहे हैं और ये ऐसी वीडियो जो है ना अनारकी और इंतशार फैलाने के ज़िम्मे में आती हैं। असल हक़ाइक़ मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ। अडयाला जेल के अंदर जो है ना एक पागल खाना यानी कि मेंटल वार्ड था जिसके अंदर पागल जहनी मरीज़ जो है ना इनको दाखिल किया जाता है। वहाँ पर एक मुलजिम जो था उसका नाम था एहसन वल्द मजीद, वो भी जहनी मरीज़ था। और ये लोग जो है ना, पहले मैं आपको एक बात बतानी चाहता हूँ, ऐसे दर्जनों वाक़यात जो है ना मैं आपके साथ जो है शेयर कर चुका हूँ। कैंप जेल के अंदर 1993 के अंदर एक मुलजिम था, उसका नाम था मुहर्रम शाह। उस बंदे ने एक ईंट जो है ना वॉशरूम के आगे पर्दा लगा होता है ताकि बाहर से जो है ना उसके सामने यानी अपनी बंदा टॉयलेट की हाजत अगर पूरी करता है ना तो उसकी वो जो है ना पर्दा जो है उसका चाक ना हो, कोई बंदा उसको देख ना सके। उन्होंने पर्दा जो बनाया होता है ना वो कम से कम 3.5 या 4 फुट चौड़ा होता है और उसकी लंबाई जो होती है ना ऊंचाई वो आप समझ लेंगे 4.5 या 4 फुट तक होती है ताकि बंदा बैठा हुआ नज़र ना आए। ये लैट्रीनें और ये दीवारें हर जेल के अंदर ना एक ही तरीके से बनाई जाती हैं। ज़ाहिर है एक कमरा है, सामने जंगला है ताकि कोई बंदा कुछ भी हरकत कर रहा है सारी हरकत को नोट किया जा सके। तो अंदर कोई ऐसी और चीज़ नहीं होती कि जहाँ पर वॉशरूम बनाया जाए अलग से। और इसके आगे दरवाज़ा इसलिए नहीं होता कि अगर कैदी या हवालाती फांसी लेने की कोशिश करे तो उसको बर वक्त जो है ना बचाया जा सके। ये सारी चीज़ें जो है ना ये नक्शे ये मैंने या आपने नहीं बनाए हुए, ये पूरी एक मैनेजमेंट टीम थी जिन्होंने इन कैदियों और प्रिजनर्स को जो है ना महफूज रखने के लिए एक नक्शा बनाया हुआ है। और ये नक्शों से हटकर जेलें नहीं बन सकती। अब क्या होता है, वो मुहर्रम शाह जो था ना वो एक ईंट उतारता था। आप यकीन करें सामीन, मैंने आपको पहले ये बातें सारी बता चुका हूँ, थोड़ी वाक़या के मुनासिबत से शेयर करने लगा हूँ। इस मुहर्रम शाह ने जो है ना एक ईंट उतारी और उस एक ईंट की मदद से और ईंटें तोड़ी और जेल का जो जंगला है जो बाहर वाला गेट होता था, आप यकीन करें वो बंदा एक ईंट के साथ ईंटें जो है ना वो भी उखाड़ देता था। क्योंकि ज़्यादातर उस टाइम पे जेल के अंदर चिनाई जो ना गारे की हुआ करती थी, वो ईंटें तोड़ देता था, उसके साथ वो जंगला भी बाहर निकाल देता था, फेंक देता था। और वो मुलाजिम जो अंदर जाते थे उनको पकड़कर जो है ना दरख्त के ऊपर ले जाकर रस्से से बांध देता था। और पूरी इंतजामिया जो है ना वो उसको छुड़वाने के लिए, रिहा करवाने के लिए जो है उस पागल के पास जाती थी। उस बंदे को इंटरनेशनल लेवल पर जो है ना एक मेंटल डिक्लेयर किया हुआ था, 5 सर्टिफिकेट उसके पास थे और अंदर वो पागल खाने में यानी पागलों की चक्की में वो बंद था। तो इसके बावजूद वो वाक़यात हो जाते थे। अब उसके बाद ना अदालत खान गुजरात के भाइयों की तरह मेरे, अल्लाह ताला उनको ज़िंदगी तंदुरुस्ती दे, जेल के अफसरान उनको बुलाते थे कि ये मुहर्रम शाह बिफर गया है, इसको आकर जो है ना समझाएं। और हमारा मुलाजम जिसका नाम आशिक था उसको उसने उल्टा जो है ना दरख्त के साथ बांधा हुआ था। अदालत खान गया, सिर्फ एक बंदे की वो बात सुनता था, पता नहीं उसके दिल में उसका क्या इमेज या क्या था, उसको मैं पहचान लेता था। जिसकी वजह से जो है ना जेल के अफसरान अक्सर ये सोचते थे कि इसका दिमागी तवाज़ुन दुरुस्त है। एक दफ़ा आज़म खान साहब ने अपने अमले को यह कहा कि ये पागल जान के बना हुआ है, इसको चेक करने के लिए जंगले के ऊपर से लाल मिर्चें फेंको। इंतज़ामिया ने ऐसे ही किया, अमले का जो है मुलाजमीन उन्होंने गए, जाकर उन्होंने लाल मिर्चें फेंकी तो वो भाग कर पीछे हुआ है। इसका मतलब वो नॉर्मल नहीं था, वो जानबूझकर जो है ना किस तरह से उसने प्रोसेस को ज्वाइन किया और डॉक्टरों को चकमा देकर उसने 5 सर्टिफिकेट ले लिए। आपको पता है पागल के पास अगर 5 सर्टिफिकेट हो तो वो कुछ भी कर ले, उसके ऊपर 302 हो भी जाए तो उसके मेडिकल के बाद उसकी बेल हो जाती है। इसी तरह ये जो एहसन वल्द मजीद था ना, इसने अडयाला जेल के अंदर जो है ना एक ईंट उतार कर जो है ना बाकी 7 सोए हुए जो दूसरे कैदी थे या हवालाती थे उनके ऊपर हमला किया है। उनमें एक तो जो है वो जाँ बहाक हो गया, वो जेल से निकल कर रहा एम्बुलेंस के जरिए जो है ना हॉस्पिटल नहीं पहुँच सका। हालांकि असदुल्ला वड़ाइश साहब के होते हुए जो है ना ये हो ही नहीं सकता। क्या कहा बोला मैंने आपको ये कहा है असदुल्ला वड़ाइश साहब के होते हुए ऐसा काम हो ही नहीं सकता। 5 बंदे जख्मी हुए गालबन और उनमें से एक जो है ना जख्मी, वो जख्मों की ताब ना लाते हुए रब्बानी गालबन उसका नाम था, वो हलाक हो गया। और इस वाक़या की इंक्वायरी के लिए जो है ना राना रऊफ़ जो DIG रेंज हैं जेल खाना जात, वो वहाँ पर जो है तशरीफ़ ले गए हैं। अब वो उनकी ये स्टेटमेंट आएगी डेफिनेटली कि अगर जो मुलाज़िम गफलत या लापरवाही के मरतकब हुए और वो इंक्वायरी में सामने आ गए तो यकीनन जो है ना वो तो उनको सज़ा देंगे ही देंगे। लेकिन असदुल्ला वड़ाइश साहब जो है ना ये इनको नहीं छोड़ेंगे। हुआ क्या है
کہ جس وقت یہ حملہ ہو رہا ہوگا نا، ایک اینٹ توڑ کر اسے باقیوں پہ حملہ کیا، وہ یا تو وہ ذہنی مریض جو ہے نا تھوڑا طاقتور زیادہ ہوگا، دوسرا حملہ اتنا سڈنلی ہوا ہوگا وہ اپنے آپ کو بچا نہیں سکے ہوں گے، اور وہ ذہنی مریض ہوتے ہیں، ان کو یہ بھی نہیں پتا ہوتا ہم نے اینٹ کے آگے مذمت کس طرح کر رہی ہے، اس کو پکڑنا ہے یا اس کو زمین پہ گرانا ہے، کس طرح ہم نے خود کو ڈیفینڈ کرنا ہے. وہ تو پاگل ہیں. اب ظاہر ہے ایک پاگل حملہ کرتا ہے، وہ ان کے سروں پہ یا کہیں پہ اینٹ مار دیتا ہے، اور اس میں ایک قیدی جو ہے یہ حوالہ وہ مر جاتا ہے، تو یہ پاگل خانے کے اندر ہو جانے والا کوئی پہلا واقعہ نہیں ہے جس کو میں رپورٹ کر رہا ہوں. اس سے پہلے بے شمار واقعات میرے پروگرامز کھول کے دیکھیں، میں نے ہر واقعہ جو میرے علم میں تھا میں نے وہ آپ سے شیئر کر دیا ہے. اور اگر آپ یہ کہیں کہ وہاں پر انچارج جو ڈیوٹی پر ملازم ہے اس نے غفلت اور لاپرواہی کا مظاہرہ کیا ہے، میں اس بات کو بھی نہیں مانوں گا. یہ ایک ایسی بات آپ کو بتا رہا ہوں، اسد اللہ بڑائچ کو آپ چھوڑ دینا، میں اس ملازم کے بارے میں بھی نہیں مانوں گا جو اسد اللہ بڑائچ صاحب کے نیچے کام کر رہا ہے. اس کی ریزن کیا ہے؟ اس کو یہ پتا ہے کہ اگر میں نے نیگلیجنسی کی، میں نے سست روی کا مظاہرہ کیا، یا میں نے کوئی ایسا کام کیا کہ میرے ہوتے ہوئے میری نوکری کے دوران جو 4 گھنٹے میں مشتمل ہوتی ہے نا، ایک کانسٹیبل ہر 4 گھنٹے کے بعد بدلتا ہے، تو وہ 4 گھنٹے کی ڈیوٹی کے اندر اس کو پتا ہے کہ مجھے اسد اللہ بڑائچ صاحب پھانسی گھاٹ پہ لٹکا دیں گے. وہ بہت زیادہ سخت افسر ہیں، اور میں ان کے پروگرام میں آپ کو بتایا کہ وہ قیدیوں اور حوالاتیوں کے لیے اور جو ان کو ملاقات کرنے کے لیے ان کے والدین جاتے ہیں ان کے لیے وہ فرشتے کی اہمیت رکھتے ہیں. اور جو ظالم جابر منشیات فروش باہر کے طاقتور جو اجگر ہیں اس شہر کے، ان کے لیے وہ فرعون کے جو ہے نا مترادف ہیں. ان کے قانون میں جو ہے کسی قسم کی کوئی لچک نہیں ہے، وہ بالکل مینول کے مطابق چلنے والے بندے ہیں. ابھی وہ جو کانسٹیبل ہے نا وہ ٹنگا جائے گا، لیکن میں ایڈوانس آپ کو یہ بتا دوں قصور اس کا بھی نہیں ہوگا. اسد اللہ بڑائچ کے نیچے ہوتے ہوئے نیگلیجنسی یا سست روی کا مظاہرہ کرنا ناممکن ہے، امپاسبل ہے، ایسے ہو ہی نہیں سکتا. ناظرین، اب میرے واقعے کی میں نے آپ کو جو ہے نا جو میں نے سنا، جو میں نے واٹس ایپ گروپس میں دیکھا، میں نے آپ سے شیئر کر دیا ہے. اب آپ نے میری یہ باتیں رکھ رہی ہیں اپنے ذہن میں، اور اب میڈیا کی رپورٹ دیکھ رہی ہیں آپ نے کیا بنتی ہے. اگر میرے سے ہٹ کر کوئی بندہ منفی رپورٹ جو ہے نا آپ کے سامنے رکھے گا، یا منفی جو ہے نا سیاق و سباحت آپ کے سامنے رکھے گا، اور میں آپ دیکھے گا کس طرح سے اپنے اسد اللہ بڑائچ صاحب کو جو ڈیڈ آنیسٹ تاریخ کے اندر جو ہے نا یہ نام گولڈن حروف کے ساتھ لکھا جائے گا. اور میں ان کے ساتھ ادوار میں رہ چکا ہوں، میں 3 دفعہ اسد اللہ بڑائچ صاحب کے ساتھ رہنے کا اتفاق ہوا ہے. اس بندے کے اوپر انگلی اٹھانے والا بندہ غلط ہوگا. نہ وہ سست روی کا مظاہرہ کر سکتے ہیں، نہ وہ لاپرواہ ہیں، نہ وہ غافل ہیں، بلکہ وہ ایک ایسے ایڈمنسٹریٹر ہیں آپ دیکھ لیجیے گا جہاں جائیں گے داستان چھوڑائیں گے. میں نے پروگرام کے سارے حالات و واقعات آپ کو سامنے رکھ دیے ہیں، اور جیلوں کے اندر یہ واقعہ ہو جانا کوئی اہمیت کا عمل نہیں کہ یہ کیا ہو گیا، وہ ذہنی مریض تھا اور اس کو یہ واقعہ کرنے میں 5 یا 4 منٹ لگے ہوں گے. اور جو بلاک کے اندر یا جس سیل کے اندر یہ واقعہ ہوا نا اس کے باہر تالا لگا ہوتا ہے. اب اس تالے کی چابی اس وارڈن یا اس کانسٹیبل کے پاس نہیں ہوتی کہ وہ شور سنے اور بھاگ کے جائے چابی لگا کے وہ تالا کھول دے. یہ چابیاں ڈیوڑی کے اندر پڑی ہوتی ہیں، اور ان چابیوں تک اس کو جانا اور آنا کم از کم 10 سے 12 منٹ چاہیے. وہ دوڑتا بھی جائے اتنا ٹائم لگ جاتا ہے. اب وہ جا کے چابیوں کو ڈھونڈنا، وہ گچھا نکالنا، آگے چکی کو کھولنا، جو یہ ٹائم ڈیوریشن ہے نا اس کے اندر وہ سانحہ ہو جاتا ہے. یہ جو ہے نا اصل رپورٹ ہے، اور یہ اصل حقائق ہے جو کوئی بھی آپ سے شیئر نہیں کرے گا. لوگ اداروں کے خلاف ہوتے ہیں، لوگ اداروں کے جو ہے نا انگلی اٹھانا جو ہے نا یہ ثواب سمجھتے ہیں، حالانکہ اداروں کے اندر ایسے منجھے ہوئے افسران ہیں جن کے ہوتے ہوئے چڑی بھی جب پر نہیں مار سکتی. تو اسد اللہ بڑائچ صاحب ایسے انسان ہیں، ان کو یہ پتہ ہے اسد اللہ بڑائچ صاحب کو فاروق نذیر صاحب ان کی بڑی رسپیکٹ کرتے ہیں، حالانکہ وہ IG جیل خانہ جاتے ہیں. میری 12 دفعہ ان کے ساتھ انٹرویوز کے حوالے سے یا سوال جواب ہوتے رہتے ہیں، پوچھتا رہتا ہوں ان سے نا، تو وہ جو ہے نا بڑا ٹرسٹ کرتے ہیں ان کے اوپر. اتنی بڑی سینٹر جیل ہے، اور آپ کو پتہ ہے وہاں پر پاکستان نہیں ایشیا برِ صغیر پاک و ہند کے بڑے بڑے سیاستدان وہاں پر جاتے ہیں. اتنی بڑی سخت جیل کا جو ہے نا چارج لینے کے بعد بندہ غفلت اور لاپرواہی کا مظاہرہ کر ہی نہیں سکتا. اور اسد اللہ بڑائچ صاحب کے اوپر مجھے مان ہے کہ ان کے ہوتے ہوئے جو ہے نا کوئی بندہ 2 نمبری یا کوئی بندہ اگر یہ کہے کہ میں جرم کروں گا یا کسی کو قتل کر دوں گا تو مجھے رعایت مل جائے گی، ناممکن ہے. اب آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ جو رانا رؤف صاحب گئے ہیں وہاں پر DIG رینج، وہ اپنی رپورٹ کیا تیار کرتے ہیں، اور جو میں نے حالات آپ سے شیئر کر دیے ہیں، میرا تجربہ اور میری رائے اس پروگرام کے متعلق یہی ہے. دیکھ کر آپ ضرور بتائیے گا آپ کو میری باتوں سے کتنے % اتفاق ہے، یا میری باتوں کو کتنے % مانتے ہیں. اگر یہ باتیں درست ہیں تو میری حوصلہ افزائی کیجیے گا، اور بہترین رپورٹنگ پر مجھے خراج تحسین بے شک آپ نہ پیش کریں، لیکن میرے دل کا حوال جانتے ہوئے یہ ساری باتیں سننے کے بعد میرے کام کے مطابق جو ہے مجھے ضرور اپریشیٹ کیجیے گا. میرے لیے تمغہ جرت سے کم نہیں ہوتا. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا جی. پاکستان زندہ باد.